मुसलमानों आज 28 सफ़र है, क्यों कि आज रसूल का यौम वफात नहीं है तो सिर्फ शिया क्यों इकट्ठे हैं? मोहम्मद रसूलुल्लाह तो सब कहते हो, बड़ी सखावतों के कसीदे पढ़ते हो और फिर हमें कहते हो कि हम रोते क्यों हैं, हम न रोएं। तुम्हारी सखावत और बदनसीबी और कमीनगी का आलम तुम्हारी तारीख का यह है कि तुमने दिया क्या है। रसूल ने कलम मांगा, तुमने नहीं दिया। बतूल ने 4 घंटे दरबार में खड़े होकर हक मांगा। करबला तो यहां से शुरू हुई है, आपको नहीं? बतूल ने, रसूल ने कलम मांगा, तुमने नहीं दिया। बतूल ने 4 घंटे दरबार में खड़े होकर हक मांगा, तुमने नहीं दिया। हसन ने नाना के पहलू में आज कब्र मांगी, भाई मैं तो यही मसाए पढ़ सकता हूं। हसन ने नाना के पहलू में कब्र मांगी, तुमने नहीं दी। हुसैन ने, नो मेरी मां बहनों ये जुमला सुन लेना, ये तुम्हारे लिए है। हुसैन ने 6 महीने के बच्चे के लिए पानी मांगा, तुमने नहीं दिया। ज़ैनब ने करबला से शाम तक चादर मांगी। 18 भाइयों की बहन करबला से शाम तक 1400 मील के रास्ते में रसूल के नाम पर मुसलमानों से एक चादर का सवाल करती चली गई। अरे मैं कहता हूं शिमर ने चादर छीन ली थी, क्या 35 मुसलमान बस्तियों में 1400 मील में कोई मुसलमान नहीं था, कोई खातून नहीं थी जो बाला खाने से एक चादर ज़ैनब के सर पे फेंक देती? अली की बेटी, पर्दा तेरे घर से निकला है। अज़ादारों किसी ने चादर नहीं दी, मगर एक जुमला मैं जरूर कहूंगा, यकुम, और तुम तो आज 28 सफर को आखिरी दिन मना रहे हो ना, कल आराम कर लोगे। अल्लाह जाने फातिमा ज़हरा की बेटियों ने, फातिमा ज़हरा की बेटियों ने कब सुख का सांस लिया होगा। अज़ादारों शामे गरीबा में पहला तमाचा सकीना ने खाया था और पहला तीर ज़ैनब की पेशानी पे। और क्या सुन रहे? जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। मैं आऊंगा इमाम हसन की बारगाह में, मगर पहले ये जुमला सुन लो अज़ादारों। पहला तमाचा सकीना ने खाया था और पहला तीर सकीना की, पहला तीर जनाबे ज़ैनब की पेशानी पर लगा था। और अल्लामा दरबंदी का जुमला सुनना चाहते हो? बर्दाश्त कर लोगे, क्योंकि सैयदों इसलिए कह रहा हूं। जब ये तीर कब लगा? जब ज़ैनब तिले ज़ैनबिया पर खड़ी थी और 70 कदम के फासले पर शिमर हुसैन के गले पर खंजर चला रहा था। ज़ैनब कुरान खोले हुए सर पे रखे हुए वास्ता दे रही थी और जालिम बोसा गाए रसूल है, मेरे भाई पे खंजर न चला। ऐसे में एक जालिम ने तीर कमान से छोड़ा, ज़ैनब का हाथ पेशानी पर आया, तीर पेशानी पर हाथ को छेदता हुआ इस तरह लगा कि ज़ैनब ने बेसाख्ता दरिया की तरफ रुख करके कहा, अब्बास, तीर तो मैंने खा लिया, अब निकालेगा कौन? और जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अज़ादारों, आज तीरोही की तो बारिश है, आज तीरोही, आहा क्या पुरसा दे रहे हो भाई, आज तीरोही की तो बारिश है। अज़ादारों, मुसलमानों से एक सवाल करता हूं। मुसलमानों, रसूल की शरीयत तो यह है कि मरने वाले के कफन को भी कैंची ना लगाओ, लोहा ना लगाओ। वो कौन से मुसलमान थे? समझे? नहीं समझे भाई। सारे पाकिस्तान का मजमा है। अच्छा, एक सवाल कर रहा हूं, मुझे बताओ बतूल का कसूर क्या था? फातिमा ज़हरा का कसूर क्या था? अरे किसे किसे रोए रसूल की बेटी? पहली मुहर्रम से आज तक अकबर को रोई, अब्बास को रोई, कासिम को रोई, और मोहम्मद को रोई, कूफे में मुस्लिम को रोई, असगर को रोई, 25 मुहर्रम को सैयद सज्जाद को रोई, 10 सफर को सकीना को रोई। आज बाबा को भी रो रही है, बेटे को भी रो रही है।
جزاک اللہ۔ بی بی زہرا ہماری ماؤں کا سلام، شہزادی فاطمہ جزاک اللہ۔ کیا ماتم ہو رہا ہے، کیا ماتم ہو رہا ہے۔ ہاں یہی حق ہے رونے کا، مگر ابھی مجھے دو جملے ضرور کہنے ہیں دوستو۔ مولا تمہیں سلامت رکھے۔ عزادارو، میں ایک سوال کر رہا ہوں مصائب سے پہلے، اور اگر یہ سوال جو کوئی برداشت کر گیا تو میں سمجھوں گا کہ بہت بڑے دل والا ہوگا جو برداشت کر لے گا۔ اس مجمع میں، لاکھوں کے مجمع میں، امیر بھی ہوں گے، غریب بھی ہوں گے، غریب سے غریب بھی ہوں گے۔ تم نے کسی غریب سے غریب آدمی کا جنازہ بھی دیکھا ہے جو گھر سے اٹھ کر قبرستان گیا ہو اور بغیر دفن کے واپس آ رہا ہو؟ نہیں آ رہا، ابھی نہیں آ رہا، آئے گا نا۔ ماتم کرو، کرو ماتم۔ ہاں یہ ہے مسائل۔ تم نے کسی، بس اور کچھ پڑھوں نہ، ہاتھ نہ جوڑو، ہاتھ نہ جوڑو میرے، نہ میرے لال، حوصلے سے سن، حوصلے سے مجھے صرف اس سوال کا جواب دو، مسائل میں پھر پڑھوں گا۔ تم نے کسی غریب سے غریب آدمی کا جنازہ دیکھا ہے جو گھر سے اٹھ کر دفنانے کے لیے قبرستان گیا ہو اور اس کے بعد بغیر دفن ہوئے واپس آ گیا ہو؟ 18 جوانان بنی ہاشم حسن کا جنازہ لے کر؟ نہیں، ابھی نہیں پڑھتا، ابھی برداشت نہیں کرو گے۔ ایک جملہ سن لو، ایک جملہ سنو، تاریخ دہرانا ضروری ہے دوستو۔ آج 28 سفر تھی نا، آج کے دن اپنے نانا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے میرا مولا حسن روزہ رکھا کرتا تھا۔ روزے سے تھے مولا حسن، افطار کے وقت پانی مانگا۔ جودہ بنت اشعث ملونہ نے، جو کسی بڑے صحابی کی بھتیجی تھی، اس نے پانی میں زہر ملایا۔ امام نے ایک گھونٹ الگ سے اتارا، کلیجے کو پکڑ کے بے ساختہ کہا، زینب جلدی آ، میرا کلیجہ کٹ گیا۔ کیا میری مائیں بہنیں کس طرح سر پیٹ رہی ہیں، کیا قیامت برپا ہو رہی ہے۔ مولا تمہیں سلامت۔ نہیں، کوئی دعا نہیں مانگنی، کوئی دعا نہیں مانگنی، پرسہ دینا ہے، پرسہ دینا ہے۔ مولا تجھے اس لیے نہیں رو رہے کہ تو ہماری دعا قبول کر، مولا اس لیے رو رہے ہیں کہ اتنا غریب جنازہ آج تک نہیں آیا۔ مولا عزادارو، زینب کو آواز دی، زینب جلدی آ، میرا کلیجہ کٹ گیا۔ میری ماں بہنوں ایک جملہ سنو، زینب دوڑی دوڑی آئی، ایک لگن ہاتھ میں لیے ہوئے۔ خدا کسی بہن کو بھائی کا یہ منظر نہ دکھائے، یہ زینب کا ہی حصہ رہ گیا تھا۔ زینب آئی، بھائی کے سرانے لگن سرانے لگایا، حسن نے کلیجے پر ہاتھ رکھا، علی کے لال نے منہ سے لال اگلنا شروع کیے، کلیجے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے لگن میں گرنے لگے۔ بہن دیکھتی رہی، حسن کا کلیجہ کچ کچ کر لگن میں آتا رہا۔ آواز دی ام کلثوم، اور میں اجڑ گئی، جلدی سے میرے بھائی حسین کو بلا، جزاک اللہ۔ کیا ماتم کیے جا ماتم؟ کوئی جلدی نہیں ہے مجھے، میں مرنا چاہتا ہوں ان مسائل میں۔ اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ ایسی مجلس بھی زندگی میں کبھی کبھی ہوتی ہے، ایسی مجلس پڑھتے پڑھتے آدمی مر جائے، اس سے بڑی معراج نہیں ہے۔ ام کلثوم جلدی بلا، میں اجڑ گئی، میرا وارث مارا گیا، میرے گھر کا بڑا مارا گیا، میرا حسن مارا گیا۔ حسین دوڑے دوڑے آئے، حسین سے کہتے ہیں بھیا میرے بھائی کو زہر مل گیا، میرے بھائی کا کلیجہ کٹ گیا۔ حسین کہتے ہیں بہن کہاں ہے وہ پانی؟ بہن میں سے وہ حسین نے پانی لیا، اس پانی کو جیسے ہی زمین میں پھینکا، عزادارو زمین کی مٹی سے دھواں اٹھنے لگا۔ کیا سن لیا تم نے؟ جہاں وہ زہر کا پانی گرا تھا نا، اس مٹی میں آگ لگ گئی۔ ارے جس نے زمین میں دھواں اٹھا دیا، اس نے حسن کے کلیجے کے کتنے ٹکڑے کیے ہوں گے۔ روتے جاؤ، جنازہ تیار ہوا، جنازہ تیار ہوا، نہیں رکوں گا وہاں تک جہاں تک رو گے۔ عزادارو مولا تمہیں سلامت رکھے۔ جنازہ تیار ہوا، جوانان بنی ہاشم عباس کی قیادت میں روضہ رسول کی طرف حسن کا جنازہ، شہنشاہ کا جنازہ، سبط اکبر کا جنازہ، علی کے بڑے بیٹے کا جنازہ، سورہ کوثر کی تفسیر کا جنازہ، امام حسن کا جنازہ لے کر عباس کی قیادت میں آگے آگے چلے۔ اگلا پایا
के दूसरे बेटों ने उठाया हुआ था कि एक मर्तबा जैसे ही रोज़े रसूल के करीब हसन का जनाजा पहुंचा, एक खच्चर पर सवार एक औरत की क़यादत में 5000 कमाने तीरों में लगाए हुए मुसलमान जनाजे का इस्तकबाल करने आए। किसी औरत मातम करो मातम, पीछे सर को। क्या मजलिस हुई? सलामत रहो। एक औरत की क़यादत में 5000 कमान बरदार तीर चढ़ाए हुए हसन के जनाजे के करीब आए। हम दफन नहीं होने देंगे। अज़ादारों, मरवान बिन अल-हकम मलून ने कमान में पहला तीर चढ़ाकर हसन के जनाजे का निशाना लिया। तो जहां मेरा भाई मोहसिन नकवी अभी कह रहा था ना कि अकबर को रुखसत करते वक्त हुसैन ने अमामा बांधा, एक पल्लू छोड़ दिया, उसे तहतुल हनक कहते हैं। मरवान का पहला तीर हसन के उस मकाम पे आके लगा। तो क्या सुन रहे हो? रोते जाओ। 8 बरस का है अली अकबर उस वक्त। पहला तीर चलाना, अब्बास ने आवाज दी, बेटा अकबर इधर आ, जरा चचा के जनाजे को थाम। अकबर ने चचा के जनाजे को, 8 बरस के अकबर ने जनाजे को थामा। अब्बास दौड़े दौड़े बैतुल शरफ में आए, दीवार पर लटकी हुई तलवार उतारी। अब सुन लेना, दीवार पर लटकी हुई तलवार उतारी, लेकर तेजी से दौड़े आ रहे थे कि सहन में आकर ज़ैनब ने रास्ता रोका। लो अब सुन लेना जिसे सुनना है। कहता बेटा बस 2 जुमले, बैठे रहो मत उठो, तुम्हें हसन का वास्ता, अभी ताबूत नहीं आ रहा है, अरे क़यामत की मजलिस होगी, तुम्हें इमाम हसन का वास्ता, बैठो जिसे जगह मिल रही है। हसन मुतवज्जह हो बैठा। अब्बास दौड़े दौड़े आए, अज़ादारों आकर दीवार से तलवार उतारी। जुमला सुन लो, बड़े सुकून से पढ़ूंगा। ज़ैनब ने आकर, मेरी माँ बहने ये जुमला सुने, ज़ैनब ने आकर अब्बास का रास्ता रोका, अब्बास का चेहरा देखा, अब्बास का जलाल देखा, अब्बास की आंखों में खून देखा, अब्बास के तेवर देखे और आहिस्ता से कहा, अब्बास मैंने तो तुझे जनाजा देकर भेजा था, तलवार लेकर क्यों जा रहा है? अब्बास शहजादी ज़ैनब के पैरों पे हाथ रख के कहते, शहजादी आज ये सवाल न कर, आज मेरा रास्ता न रोक, आज मुझे न रोक, आज मुझे न रोक, कल जब कहेगी रुक जाऊंगा। करो माता। नहीं भाई, जो बेहोश होता है वो हो जाए, मगर हौसले से सुनो खुदा के लिए। मैं इसीलिए रुक रुक के पढ़ रहा हूं, मेरा अपना जी चाहता है। अज़ादारों, अब्बास कहते, शहजादी मेरी जिंदगी में अब्बास की जिंदगी में और कोई मेरे मौला के जनाजे को रसूल के कब्र पे पहलू में जगह न दे तो फिर अब्बास के अली का बेटा होने का फायदा। अगर शाम का सूरज गुरूब होने से पहले सारे मदीने को गर्क करके हसन की कब्र रसूल के पहलू में न बनाऊं तो मुझे अब्बास न कहना। अज़ादारों, ज़ैनब ने कहा, नहीं अब्बास, मैं तुझे तलवार नहीं ले जाने दूंगी। अब सुन लो जुमला। जब देखा ना अब्बास ने कि शहजादी तलवार नहीं ले जाने देती, दौड़े दौड़े अपनी माँ के हुजरे में गए। सुनो माँ, उम्मुल बनीन के हुजरे में गए, कहा अम्मा जरा बाहर तो आओ। उम्मुल बनीन बाहर आई, कहा अम्मा जरा अपनी चादर देना। माँ की चादर उतारी, ज़ैनब के पैरों में डाल दी और बहन शहजादी तुझे मेरी माँ की चादर का वास्ता मातम करो, करा मातम। हाँ किया जाओ, किया जाओ। भाई क्या मातम हो रहा? हौसला नहीं माँ जी हौसला, माँ जी अम्मा हौसला, अम्मा को रोको, बेटा रोको, खुदा के लिए मुझे पढ़ने दो। हाँ लो, मैं चुप हो गया, सांस ले लो। नहीं हो सकती इससे बड़ी मजलिस। अब्बास ने उम्मुल बनीन की चादर ज़ैनब के पैरों में डाल कर कहा, शहजादी तुझे मेरी माँ की चादर का वास्ता, मुझे तलवार ले जाने दे। माँ की चादर देखी, ज़ैनब ने उठाया, बोसा दिया, उम्मुल बनीन के सर पे डाला। अब्बास तलवार लिए हुए जनाजे की तरफ बढ़ा। हुसैन ने गाजी को
روتے رہو. ہاں میرا بیٹا, ہاں میرے جان بھائی نے خدا کے لیے اور تمہیں حسن کا واسطہ مجھے 2 جملے کہنے دو, مجھے نہیں خدا ہے تمہیں نہیں بھائی میرے ساتھ نہیں, خدا کے لیے جب قیامت آ رہی ہے پڑھنے نہیں دے رہے, یہ پڑھنے نہیں دے رہے مجھے 2 جملے پڑھنے دو. عزادارو عباس کو آتا ہوا دیکھا, حسین نے آواز دی, عباس میرے سر کی قسم تلوار نہ چلانا, میں مدینے میں کربلا نہیں بنانا چاہتا. غریب بھائی کو غریب ماں کے پہلو میں جنت البقیع میں لے چلو, مگر پہلے جنازہ گھر لے چلو. عزادارو یہ تابوت صبح اٹھا تھا نا, اب یہ گھر واپس آ رہا ہے. عزادارو جیسے ہی حسن کا جنازہ لے کر بھائی گھر واپس آئے, زینب نے بھائی کے جنازے کو دیکھا, دیکھ کر ایک جملہ کہا, بھیا حسین میں نے تو حسن کو سفید کفن پہنایا تھا, یہ کفن سرخ بیٹھے رہو نہیں ہے تابوت ابھی, اور تمہیں حسن کا واسطہ خدا کے لیے بیٹھے رہو اور تمہیں حسین کا واسطہ. بھائی نے روکے خدا کے لیے, روکے. میں بھی تو قیامت میں مرنا چاہتا ہوں نا آج, اور جب تک مولا تمہیں سلامت رکھے اور مولا تمہیں کوئی غم نہ دے, ماتم کیے چلے جاؤ. عزادارو جملہ سن لو گے, بھائی کے جنازے کو جب بھائی واپس لائے, زینب و کلثوم نے حسن کے جنازے کو دیکھ کر کہا, بھیا میں نے تو اپنے بھائی کو سفید کفن پہنایا تھا, یہ کفن سرخ کیسے ہو گیا؟ زینب امت نے تیر مارے, اور میری ماں بہنوں جنازہ سین میں رکھ دیا گیا, زینب زمین پہ بیٹھ گئی, تیر نکالنا شروع, تیر نکال, ماتم کرو مت پڑھو, بیٹھ جاؤ, سانس لے لو. مجھے 2 جملے کہ خدا کے لیے حسن کا واسطہ, بھائی حسن, ہاں لے لو, سانس لے لو. بیٹا بیٹھ جاؤ, بھائی نہیں, حسن کے جنازے سے تھی. حسن کی یہ حالت دیکھی, ام فروا حسن کی بیوہ 3 برس کا قاصر. بھائی جعفر امین تمہیں حسین کا واسطہ ابھی نہ روکنا خدا کے لیے, میں مر جاؤں گا کبھی نہیں پڑھوں گا مجلس, رک جا, تخت تک آ جا, آجا میرے بھائی, تخت تک آ جا, مجھے جملہ کہنے دے. عزادارو حسن کے جنازے سے 3 بہنیں نکال رہی ہیں, حسن کی بیوہ جناب ام فروا, حسن کی بیوہ جناب ام فروا